भारत में तसव्वुफ की एक अजीम तारीख है जिसका इर्तिका तकरीबन 1000 साल पहले हुआ। दुनिया भर से मुतादिद सूफी बुजुर्ग भारत में आबाद हुए और अमन और हम आहंगी का पैगाम फैलाया। आज हम आपको कर्नाटका के शहर कालबर्गी में हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज के मज़ार पर ले जाएंगे, जहां सूफी बुजुर्ग के 620वें सालाना उर्स के मौके पर मुख्तलिफ मजहबी बिरादरियों के लोग जमा हुए और इस अजीम सूफी बुजुर्ग के तई अपना गिलहाए अकीदत पेश किया। तीन रोज़ा तकरीब में रियासत भर के मुख्तलिफ अजला से अकीदतमंदों ने शिरकत की। इस तरह इत्तेहाद और भाईचारे का पैगाम बुलंद आवाज़ में दिया। मज़ार पर रूह परवर मजलिस मुनक्किद होने के बाद एक रस्मी जुलूस, जिसे संदल शरीफ भी कहा जाता है, मोमिनपुरा की बड़ी मस्जिद से दरगाह के अहाते तक निकाला गया। सालों से उर्स शरीफ मनाया जाता है और झेले से इसकी रस्म शुरू होती है। और ख़ासियत ये है कि झेला जो होता है ये गुंबद शरीफ के ऊपर जो कलश होता है उस पे फूलों का एक गुलदस्ता चढ़ाया जाता है। और ख़ास बात उसमें यह है कि ये सिलसिला सालों से जो है एक हिंदू फैमिली और एक मुसलमान फैमिली से ही दो लोग चढ़ते हैं ऊपर और झेले की रस्म को अदा की जाती है। तो ये ख़ानदानी दो ख़ानदानों से लोग हैं जो चढ़ते हैं ऊपर, वही ख़ानदान के लोग हर साल चढ़ाते हैं। तो ये कौमी यकजहती का एक बहुत बड़ा मौका होता है। और हमेशा से गुलबर्गा में शरण बसवेश्वर मंदिर भी है और दरगाह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज भी है। तो ये इसी वास्ते पूरे हिंदुस्तान में मैं समझता हूँ गुलबर्गा एक हमेशा मिसाल बन के रहती है कि यहाँ पर ना दंगे होते हैं ना फसाद होता है। हर दीन का धर्म का आदमी एक दूसरे के साथ मिलकर रहता है और हमेशा एक दूसरे के साथ उठते हैं, बैठते हैं, अपने खुशियों में अपने गम में सब एक दूसरे के साथ बांटते हैं। ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज सिलसिले चिश्तिया के मशहूर मारूफ सूफ़ी और ख्वाजा सईद नसरुद्दीन चिराग दिल्ली के मुरीद और खलीफा हैं। आप हजरत मौला अली के ख़ानदान से थे। उनके आबा अजदाद बारात के रहने वाले थे। इन्हीं में से एक ने दिल्ली को अपना मस्कन बनाया। ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज की पैदाइश 4 रजब 721 ईस्वी को हुई। उनके वालिद बुजुर्गवार सैयद यूसुफ एक पागबाज इंसान थे और ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के दस्तगिरफ्त थे। आप रहमतुल्लाह अलैह अपने पैरोकारों में अमन और भाईचारे का पैगाम फैलाने के लिए मशहूर हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं सिर्फ मुसलमान नहीं, पूरे मज़हब के लोग, चाहे वो हिंदू हो या फिर अदर बैकवर्ड कास्ट हो या कोई भी समाज के लोग, हर साल आते हैं और इधर आशीर्वाद लेके जाते हैं। और सिर्फ ये नहीं, जब भी कुछ इम्पोर्टेंट कार्य या फिर कुछ बिजनेस या फिर ऐसा कुछ प्रारंभ करने का रहता है कलबुर्गी में, तब भी ये दोनों संस्थान को आके आशीर्वाद लेके ही स्टार्ट करने का एक बहुत ही पुराना रिवाज है और अभी भी वो बरकरार है। और मैं सिर्फ सीनियर्स नहीं, आप देखें कि सीनियर्स है काफ़ी ज़्यादा तादाद में, इधर हमारे यूथ्स भी है। तो आने वाले जनरेशन को भी जो अब तक चलता रहा है कलबुर्गी में, या आगे भी चलेगा,
اور یہ بھائی چارہ کا ماحول جو گلبرگہ میں ہے وہ ان دونوں سنستان آگے بھی برقرار رہتا بول کے میرا ایک ماننا ہے. کہتے ہیں کہ سلطان محمد بن تغلق نے ایک بار دارالحکومت کو دولت آباد منتقل کیا تھا. اس کی مسابحت میں کئی علماء، مشائخ اور ماہرین دینیات بھی گئے تھے. خواجہ بندہ نواز کی سودراز کے والدین نے بھی نقل مقام کیا. جب وہ 4 سال کے تھے تو ان کے ماموں ملک العمرہ ابراہیم مصطفیٰ دولت آباد کے والی بنائے گئے تھے. خواجہ بندہ نواز کے سودراز کی اہم تعلیمات میں سمجھ اور شعور، صبر اور استقلال اور دیگر مذاہب کے تئیں تحمل اور رواداری تھی. صوفی بزرگوں سے متعلق سالانہ عرس جیسی یہ مقدس تقریبات واضح طور پر اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ انسانیت کا درس اور ہمدردی جس کا پرچار کبھی صوفی بزرگوں نے کیا تھا، آج بھی اس کی جڑیں بہت گہری ہیں اور ہندوستانی تہذیب و تمدن اور ثقافت میں شامل ہے. یہ خواجہ بندہ نواز کے سودراز رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بڑا فیضان رہا. یہ صوفیزم کا ایک یہ مشن رہا ہے کہ لوگ ہیومینٹی پہ کام کرتے ہیں. یہ جوڑتے ہیں لوگوں کو، توڑتے نہیں. جہاں آج لوگ نفرتوں کا عام کرتے ہیں، لوگوں کو توڑنا چاہتے ہیں، یہ صوفی جو ہوتے ہیں یہ دلوں کو جوڑتے ہیں، دلوں پر مرہم لگاتے ہیں. ان کا کہنا ہوتا ہے کہ ہماری نفرت برائی سے ہے، برے سے نہیں ہے. یہ بروں کو بھی اپنے قریب کر کے ان کے دلوں کو صاف کر دیتے ہیں، ان کی برائی کو دور کر دیتے ہیں. یہاں چور بھی آتے ہیں تو اچھے بنتے ہیں، ڈاکو بھی ان کے ہاتھ پر نیک ہو جاتے ہیں. یہ ایسی محبت والی جگہ ہے جہاں آج ہم جمع ہوئے اور ایک مثال دے رہے ہیں، ہندوستان کو انسانیت کی پیغام دے رہے ہیں، ساری جہاں کو انسانیت کا پیغام دے رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ اگر انسانیت دیکھنی ہو، محبت دیکھنی ہو، صوفیزم دیکھنا ہو، ایک بھائی چارگی کا اگر کوئی ایک منظر دیکھنا ہو تو یہاں بندہ نواز کے سودراز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں آ کر دیکھیں. یہاں محبت ملے گی، یہاں بھائی چارگی ملے گی، یہاں پر ہر ایک اچھائی ہم کو نظر آئے گی. ان کی تعلیمات بھی وہی ہے، ان کا مشن بھی وہی ہے کہ لوگوں کو انسانیت سکھائی جائے اور لوگوں کے دلوں میں محبت کو عام کر دیا جائے. میرے سینے میں تیری یاد ہو، میرے سینے میں تیری یاد ہو، میری دنیا میں تو ہی آباد ہو. تصوف در حقیقت اسلامی روحانیت کا ایک اہم پہلو ہے اور اس نے دنیا بھر کی مسلم برادری میں ایک اہم اثر ڈالا ہے. بشمول ہندوستان میں جہاں ہندوستانی مسلم آبادی علاقائی ہندوستانی مسلمان کے طور پر پورے ہندوستان میں صوفی سنتوں کی عظیم تعلیمات سے بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے اور رہتی ہے. آبادی متنوع ہے اور کشمیر سے کنیا کماری اور گجرات سے مغربی بنگال تک افراد اور برادریوں میں روحانی عمل مختلف ہوتے ہیں. ترکھئی چھکت پنوی پان پرزان، ترکھئی چھکت پنوی پان پرزان، سوئی چھے صاحب سۭتۍ زانی زان. عقل مند ہو تو خود کو ہی انجان جان لے، عقل مند ہو تو خود کو ہی انجان جان لے، جب ہی تو اس کی رحمتوں سے متصل ہو پاؤ گے. ما کوكب في الجو